बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अजीज तुलबा व तालिबात, कैसे हैं आप? मैं आपका उर्दू का मुअल्लिम सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भलवाल। हम उर्दू पढ़ रहे हैं 7वीं जमात के लिए। हमारा सबक हम्द है और ये आपका लेक्चर नंबर 3 है। अजीज तुलबा व तालिबात, हम हम्द के बारे में पढ़ रहे हैं कि हम्द अल्लाह ताला की तारीफ को कहते हैं और हम अल्लाह की नेमतों के बारे में बात कर रहे हैं। और हमने पिछले लेक्चर में अल्लाह की नेमतों का जिक्र किया कि अल्लाह ने फलक का हसीन शामियाना हमारे लिए बनाया। दरिंदे, चरिंदे, परिंदे और हैवान, ये जिन्नो मलक और ये नोए इंसान, ये सब कुछ अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया। अब हमारा क्या काम होना चाहिए? हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। जी अजीज तुलबा, हमें शुक्र अदा करना चाहिए। और अल्लाह की नेमतों के बारे में, तो अल्लाह ने कुछ मजीद नेमतें भी हमें अता की हैं, क्यों ना उनका जिक्र कर लिया जाए। जी, तो आज भी इस लेक्चर में हम अल्लाह की नेमतों के बारे में कुछ मजीद पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मुझे बताएं कि ये जो हमें जिंदगानी मिली है, ये जो जिंदगी, ये जो हम बसर कर रहे हैं, हम सांस ले रहे हैं, हम हरकत कर रहे हैं, ये किसने दी है? ये खुदा के फजल से हमें मिली है। खुदा का फजल यानी खुदा के करम से मिली है। और अजीज तुलबा व तालिबात, आपको पता है कि हमें जो जिंदगी मिली है इसका बनाने वाला अल्लाह है। और जब हम दुनिया से चले जाते हैं तो वो जिंदगी मिट जाती है, उसका मिटाने वाला अल्लाह है। यानी बनाना भी अल्लाह का काम है और मिटाना भी अल्लाह का काम है। इसी तरह हंसाना भी अल्लाह ताला का काम है और रुलाना भी अल्लाह ताला का काम है। यानी ये हमारा जो मुकद्दर है, इस पे हमें यकीन रखना होता है। इसी तरह हमारा सोना यानी सुलाना और जगाना, ये मेरे मालिक के हाथ में है। और हम सब किसके बंदे हैं? अल्लाह के बंदे हैं। और ये लफ्ज बंदा बंदगी से निकला है, यानी इबादत करना। तो हम जो दुआ करते हैं वो किससे करते हैं? अल्लाह से। और दुआ एक इल्तिजा होती है, गुजारिश होती है कि ए अल्लाह, तू ही इस कायनात का पालने वाला है और हम तुझसे ही दुआ मांगते हैं, हमारी दुआओं को मुस्तजाब कर ले। तो आज का इस जो लेक्चर है, इसमें अल्लाह की मजीद नेमतों का शुमार किया। जिंदगानी अल्लाह ने दी, ये अल्लाह के फजल से अता हुई। बनाना, मिटाना, हंसाना, रुलाना, सुलाना, जगाना, ये सब मेरे मालिक के इख्तियार में है। हम अल्लाह के बंदे हैं, उसी की इबादत करते हैं, उसी से मजीद मदद और इल्तिजा करते हैं और अल्लाह ही हमारी दुआओं को मुस्तजाब करता है। जी अजीज तुलबा व तालिबात, क्यों ना अब हम इस सबक की पढ़ाई कर लें। तो ये आपको पता है कि हम हम्द पढ़ रहे हैं और आपने रवानी का, लहजे का, शिद्दत का ख्याल रखना है। तो आए जी, हम अब शुरू करते हैं। और आपको पता है हमने यहाँ से शुरू करना है। जी, तो मेरे साथ आपने पढ़ना है। मिली है जिसे भी यहाँ जिंदगानी, तेरा फजल है ये तेरी मेहरबानी। खिलाना, पिलाना, बनाना, मिटाना, हंसाना, रुलाना, सुलाना, जगाना। जज़ाकल्लाह, बहुत खूबसूरत तरीके से। और क्यों ना अब हम इस शेर का मफहूम और मुश्किल अल्फाज के मुआनी। जिंदगानी जिंदगी को कहते हैं, फजल मैं पहले भी बता चुका हूँ, करम को कहते हैं। खिलाना, पिलाना, बनाना, यानी इस बंद में शायर अल्लाह ताला को मुखातिब करता है कि ये जो जिंदगी है
جو ہم گزار رہے ہیں، ہم سوتے ہیں جاگتے ہیں، ہم ہنستے ہیں روتے ہیں، سوتے ہیں جاگتے ہیں، ان سب میں تیرا کرم ہے اور تیری ہی مہربانی ہر چیز میں جھلک رہی ہے، تیری ہی مہربانی عیاں ہے، ظاہر ہے۔ تو اب ہم اگلے بند کی طرف آتے ہیں، میرے ساتھ پڑھیے گا۔ تیرے ہاتھ میں ہے ہر ایک کام مولا، ہے سب تیرے بندے، تو مالک ہے سب کا، شب و روز تجھ سے ہماری دعا ہے، یہی مدعا ہے، یہی التجا ہے۔ کتنے خوبصورت انداز میں شاعر شبنم کمالی نے اللہ سے گزارش کی ہے۔ تو اس بند میں مشکل الفاظ کے معانی کرتے ہیں۔ مولا مالک کو کہتے ہیں، ہے سب تیرے بندے تو مالک، مالک آقا کو کہتے ہیں، رہنما، شب و روز، دن رات، شب رات کو کہتے ہیں، روز دن سے، مدعا کہتے ہیں مقصد کو، مقصد بھی کہہ سکتے ہیں اور آپ مطلب بھی کہہ سکتے ہیں، التجا کہتے ہیں گزارش کو۔ تو کیوں نہ اب اس کا مفہوم بیان کیا جائے۔ شاعر اللہ تعالیٰ کو مخاطب کرتا ہے کہ اے میرے مالک، اس دنیا میں جو کچھ بھی ہے وہ تیرے ہاتھ میں ہے، ہم تیرے بندے ہیں، تیری بندگی بجا لاتے ہیں، تو ہی ہمارا مالک ہے، دن اور رات ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں، ہمارا مقصد صرف اور صرف تیری خوشنودی ہے اور ہم تجھی سے گزارش کرتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ کتنے خوبصورت انداز میں شاعر نے اپنا مفہوم بیان کیا ہے۔ تو اب آپ لوگ آ جائیں عزیز طلباء و طالبات صفحہ نمبر 4 پہ، اور ہم آتے ہیں سوال نمبر 4۔ اس کو پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، کم از کم 5 نعمتوں کے بارے میں آپس میں تبادلہ خیال کریں۔ عزیز طلباء و طالبات، اگر آپ کلاس میں ہوتے، کمرے جماعت میں ہوتے، تو ہم آپ کی آپس میں تبادلہ خیال کرواتے، لیکن آپ نے یہ تبادلہ خیال اب اپنے گھر میں کرنا ہے۔ آپ نے اپنے والدین کے سامنے بیٹھنا ہے، اپنے بڑے بھائی چھوٹے بھائی، بڑی بہن چھوٹی بہن، یا گھر میں دادا ابو دادی اماں یا کوئی بھی ہے، تو آپ نے اللہ کی 5 نعمتوں کا ذکر کرنا ہے۔ آپ آسمان کا ذکر کر سکتے ہیں، زمین کا ذکر کر سکتے ہیں، چرند اور پرند بتا سکتے ہیں، آپ درختوں کا ذکر کر سکتے ہیں، اور پھر یہ بتائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ہمیں دی ہیں، ان کے بارے میں آپ گفتگو کریں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے، دی ہوئی تصویروں کو غور سے دیکھیں اور بتائیں کہ ایسی صورتحال میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ پہلی تصویر ہے، اس کو دیکھیں۔ ایک بچہ جس نے اسکول کا بیگ پہنا ہوا ہے اور سامنے ایک بزرگ گرے ہوئے ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ جی ہاں، میں سمجھ چکا ہوں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کہ اس بچے کو، ان بزرگوں کو اوپر اٹھنے میں مدد دینی چاہیے، یعنی مدد کرنا اچھی بات ہوتی ہے، اور ویسے بھی شاعر نے کہا ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا۔ جی ہاں۔ اب تصویر نمبر 2 کو دیکھیں غور سے، تو یہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ بالٹی اور اوپر پانی والا نل ہے، تو پانی کو ضائع ہونے سے بچانا ہے۔ جی ہاں، آپ کو پتا ہے کہ پانی بھی اللہ کی ایک نعمت ہے، اور نعمت کو احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے، تو پانی کو بچانا ہے اور نل کو بند کرنا ہے۔ جی ہاں، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے اس کو بتایا۔ اب ہم چلتے ہیں جی اپنے گھر کے کام کی طرف۔ دن لکھیں گے، تاریخ لکھیں گے، گھر کے کام، اور عنوان میں حمد لکھیں گے۔ تو سوال جو ہے وہ آپ اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 3 پہ دیکھیں گے، تو جزو دال ہے۔ اس شعر کا مفہوم تحریر کریں۔ زمین کا حسین فرش تو نے بنایا، سکون بخش عالم یہ سبزہ اگایا۔ اس کا مفہوم میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو ہمارے لیے بچھونا کتنا خوبصورت بنایا ہے، اور یہ جو سبزہ ہے یہ ہمیں اتنا خوبصورت اور فرحت جاں محسوس ہوتا ہے۔ اس کو اپنے الفاظ میں آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو کیوں نہ
अजीज तलबा व तालिबात, इस जगह हम अपना अल्फाज मुआनी लिखें। सबसे पहले दिन, फिर तारीख, घर के काम को आपने टिक किया, हम्द लिखा और अल्फाज मुआनी। अजीज तलबा व तालिबात, आज का पहला जो लफ्ज है वो क्या है? फजल है। फजल कहते हैं करम को या मेहरबानी। उसके बाद है जी मौला। मौला कहते हैं मालिक को या आका को। अल्लाह ही हमारा मौला है और हमारा मालिक है। शबो रोज, शबो रोज दिन रात को, दिन और रात भी आप लिख सकते हैं क्योंकि शब व रोज आया है। मुद्दआ, मुद्दआ का मतलब है मकसद या मतलब भी आप लिख सकते हैं। इल्तिजा, इल्तिजा कहते हैं गुजारिश को। जी अजीज तुलेबा और तालिबात, ये आपका घर का काम अल्फाज मुआनी था। उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको बहुत दिलचस्प लगा होगा। आपने आज के लेक्चर में मौजूद जो अच्छी बातें हैं वो दूसरों के साथ शेयर करनी है, उनको बतानी है। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।